अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुलिस फेस और मैं हूं आपकी मेज़बान इंशा अफजल। आज हम मौजूद हैं सीआईए मॉडल टाउन में। यहां हम आपकी मुलाकात करवाएंगे डीएसपी सैयद हुसैन हैदर साहब के साथ। उनसे जानेंगे कि बतौर डीएसपी वो अपनी ड्यूटी को किस तरह से सरअंजाम दे रहे हैं और सीआईए डिपार्टमेंट के बारे में जानेंगे कि यहाँ पे उनकी क्या ड्यूटीज़ हैं। जी तो नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद हुसैन साहब। इनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि अब तक इनकी सर्विस का एक्सपीरियंस कैसा रहा और ये बतौर डीएसपी किस तरह से सीआईए में वर्किंग कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। सर सबसे पहले हमें बताइएगा कि सीआईए और इन्वेस्टिगेशन जो है स्टार्ट में बिल्कुल एक साथ काम कर रहे थे, लेकिन अब सीआईए को एक अलग विंग बना दिया गया। इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई? ये का नाम है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट। जी जी। ये इसका मकसद है अगवा बरएतवान, बत्ताखोरी, डकैती विद मर्डर, रॉबरी, जो भी कोई हीनियस क्राइम हो उसको ट्रेस करना, उसके मुलज़मों को गिरफ़्तार करना। तो ये क्योंकि पहले भी डायरेक्ट सीसीपी साहब के अंडर ही ज़्यादा काम करता है, तो जो हाई प्रोफाइल केस होते हैं उनको ट्रेस करना, ये सीआईए केस का ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट का मकसद है। सर सीआईए को ओसीयू में क्यों तब्दील किया गया है? ओसीयू का मतलब है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट। तो वही मैंने आपको बताया कि जो इस किस्म का क्राइम है ना, उसको ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जो है उसको ट्रेस करना, ये सीआईए का मकसद है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट इसलिए है, इसको कहते हैं। सर आप इस डिपार्टमेंट में बतौर डीएसपी अपनी ड्यूटी सरअंजाम दे रहे हैं, तो आपने बताया कि माशाल्लाह से 30 साल से आप इस डिपार्टमेंट में हैं। तब से लेके अब तक आपका एक्सपीरियंस किस तरह का रहा और अब डीएसपी के हवाले से आपकी क्या ड्यूटीज़ हैं, क्या वर्किंग है आपकी? देख, पुलिस का असल मकसद है खिदमत खलक। जी जी। तो हमारे इस शोबा में एक हर कदम कदम पे नेकी है। जैसे आप देखें, हम अगर कोई डकैती किसी की होती है, उसके घर जाते हैं, उसको ट्रेस करते हैं, घर वालों को रिकवरी वापस करते हैं, तो वो घर वाले बहुत खुश होंगे। वो तो उसके लिए कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हम लोग तो उसके लिए कर सकते हैं। डकैती विद मर्डर हो जाता है कोई, तो उसको हम कैफरे किरदार तक मुलज़मान को गिरफ़्तार करके पहुंचाएंगे, तो वो घर वालों को सुकून एक बहुत ज़्यादा मिलता है। किसी के घर में कोई वारदात हो जाए तो उसके घर वालों को अगर रिटर्न हम उसकी अमाउंट वापस करते हैं तो उनको ज़ाहिर बात है एक तसल्ली हो जाती है, एक सुकून मिलता है कि पुलिस ने हमारी मदद की है, हमें हर चीज़ वापस मिल गई है। तो सर आवाम की ये कोशिश ज़्यादा क्यों होती है कि हम अपने केसेस जो हैं वो ज़्यादातर सीआईए में ट्रांसफ़र करवाएं? लोकल पुलिस भी तो काम कर रही है। लोकल पुलिस के पास एक तो इतना टाइम नहीं होता, फिर वो उस तरह से ट्रेस कर भी नहीं सकते। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट इसीलिए बनाया गया है कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट का मकसद ये है कि लोगों को जो हाई प्रोफाइल केस हैं उनको ट्रेस करना, लोगों की दाद रसी करना, उन तक उनकी लूटी हुई चीज़ें जो हैं, सामान, उनको वापस उनको लुटाना और मुजरमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाना। सर जहाँ पे अवाम को सीआईए डिपार्टमेंट पे एतमाद है कि वो उनकी हेल्प करेंगे, उनको अच्छे से डील करेंगे, वहाँ पे अवाम के दिल में सीआईए डिपार्टमेंट को लेके एक खौफ भी है, तो इस खौफ की क्या वजह है? देखें, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट सीआईए जो है ना, इससे सिर्फ जराइम पेशा लोग डरते हैं, शरीफ आदमी कोई नहीं डरता। ठीक है। क्योंकि मुजरमों तक बआसानी अगर पहुँचता है, ये मुजरमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाते हैं, तो वो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट ही लाहौर में पहुँचा रहा है। और आप देखें, ये हमारी इस 8-10 महीने में सिर्फ सीआईए मॉडल टाउन की जो है ना, वो 15 करोड़ प्लस रिकवरी है जो हमने लोगों को वापस रिटर्न की है। तो आप देख लें, तो वैसे पूरे लाहौर में इतनी नहीं होगी इन्वेस्टिगेशन। सर जिस तरह कि आपने बताया कि आप 15 करोड़ से ज़ायद रिकवरी आवाम को दे चुके हैं, तो इस हवाले से ज़रा बताएं कि आवाम का पुलिस पे कोई एतमाद बहाल हुआ है? बिल्कुल, अवाम बड़े अच्छे लफ्ज़ों में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट को याद करते हैं और तारीफ़ करते हैं। बेशुमार इंटरव्यूज़ भी लोग देते हैं अपनी खुशी से। आपने देखा होगा कई दफ़ा मीडिया पे आया है, जिनके रिटर्न हम करते हैं वो मीडिया पे बड़े खुश होकर इंटरव्यू देते हैं और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट की तारीफ़ करते हैं। और अगर खौफ की बात आए तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट का खौफ होना चाहिए जराइम पेशा लोगों के दिलों में, जो बत्ताखोर हैं, जो अगवा बरएतवान करते हैं, डकैती मर्डर करते हैं या और कोई ऐसा क्राइम करते हैं,
تو ان کے دلوں میں خوف تو ہونا چاہیے پولیس کا. اچھا سر، اس کے علاوہ جب سے آپ نے یہ ڈی ایس پی کی سیٹ سنبھالی ہے ماشاءاللہ سے آپ کی ڈویژن میں جرائم کی شرح جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہو چکی ہے. آپ نے اے کیٹیگری کے 63 ملزمان کو گرفتار کیا ہے. تو ہمیں سب سے پہلے یہ بتائیں کہ اے کیٹیگری میں کس نوعیت کے مجرم ہوتے ہیں؟ یہ ڈکیتی ود مرڈر، ڈکیتی، رابری، قتل، اغوا برائتوان، اس قسم کے ملزم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو سر ان کو ٹریس کرنے میں کس قسم کی آپ کو مشکلات پیش آئیں؟ ٹریس کرنے ان کو بڑا ایک نا فن ہے، اور ہمارے جو ملازمین ہیں، ہمارے ایک آئی ٹی یونٹ ہمارا ہے وہ کور کرتا ہے، ٹیکنیکل طریقے سے ٹریس کرتے ہیں، انفارمیشن سے ٹریس کرتے ہیں. اور یہ بڑا دلچسپ کام ہوتا ہے. ایک جگہ پہ اگر واردات ہوتی ہے تو ان کو ہم واردات والی جگہ سے لے کے شروع کرتے ہیں. ہمیں پتہ تو نہیں ہوتا کس نے واردات کی ہے، لیکن ہم وہاں سے جرم جس جگہ پہ ہوتا ہے نا، جرم اپنا کوئی نہ کوئی نشان چھوڑتا ہے، تو ہم اس نشان کو لے کے چلتے ہیں اور الحمدللہ ہم اس کے اس تک پہنچتے ہیں اور اس کو کیفر کردار تک پہنچاتے ہیں گرفتار کر کے. زبردست. ٹھیک ہے سر، 30 سال کی سروس میں کہیں پہ کوئی ایسا مقام آیا ہو آپ کو جہاں پہ جان کا خطرہ ایک انسان کو ہوتا ہے، پولیس آفیسر ہونے کے ناطے سے آپ نے کسی کو ملزمان، کسی سنگین قسم کے ملزمان کو ٹریس کرتے ہوئے آپ کے دل میں کوئی خوف آیا ہو، کہیں پہ کوئی ایسا واقعہ ہوا ہو؟ دیکھیں ہماری جان جو ہے نا یہ اللہ کی ہے، بالکل اللہ نے دیا ہوا ہے. جب زندگی موت اس کے ہاتھ میں ہے تو خوف کس بات کا. بے شمار دفعہ میرے پہ اٹیک بھی ہو چکے ہیں، میں نے دہشت گرد بھی پکڑے ہیں، لاہور میں خودکش جیکٹیں برآمد کی ہیں، بارود برآمد کیا ہے، کئی دہشت گرد میں نے پکڑے، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا. انکاؤنٹر کئی دفعہ ہو چکے ہیں. یہ تو زندگی کا حصہ ہے اور پولیس کا ایک حصہ ہے. اس میں اگر ڈریں تو پھر تو قدم قدم پہ ہمارے خطرہ ہے. تو جب ہم نے کرنا ملک اور قوم کے لیے ہے تو اس کے لیے پرواہ نہیں ہونی چاہیے اپنی. پھر بالکل سر، جرائم کی روک تھام کے حوالے سے آپ کی کیا کاوشیں ہیں، آپ کیا اقدام کر رہے ہیں، اس حوالے سے ذرا بتائیے گا. جرائم جب ہوتا ہے تو ہم اس کے لیے جو پرانے ریکارڈ یافتہ ہوتے ہیں ان سب پہ نظر رکھتے ہیں، ان سب کو ہم چیک کرتے ہیں. جس قسم کی واردات، اس قسم کے نوعیت کے پہلے جو ہم نے گینگ ٹریس کیے ہوتے ہیں، چلان کیے ہوتے ہیں، ان کو چیک کرتے ہیں. پھر ٹیکنیکل طریقے سے ہیلپ لیتے ہیں، جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ہم ان تک پہنچ جاتے ہیں. اب تو بے شمار آسانیاں آ گئی ہیں، سیف سٹی سے بہت زیادہ مدد ملتی ہے ہمیں. سر عوام کو کیا پبلک میسیج دینا چاہیں گے؟ عوام کو، پبلک کو میں یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ وہ خود بھی اپنے نظر رکھا کریں، خاص کر کے منشیات کے لیے. منشیات ایک بہت بری لعنت ہے جو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ پھیل چکی ہے. اپنے بچوں پہ نظر رکھیں اور اپنے بچوں کی دیکھ بھال کیا کریں. یہ ینگ جنریشن جو ہے، ان کے والدین کو ہر قدم قدم پہ ہر وقت اپنے بچوں پہ نظر رکھنی چاہیے اور پولیس کی مدد کرنی چاہیے. اگر ان کے محلے میں کوئی جرائم پیشہ رہتا ہے یا اس کے حرکات مشکوک ہیں، 15 پہ اطلاع دیں یا کنسرن پولیس اسٹیشن کو اطلاع دیں. بہت شکریہ سر. جی تو ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے سید حسین صاحب. ہم نے ان سے گفتگو کی اور جانا سی آئی اے ڈپارٹمنٹ کے بارے میں کہ سی آئی اے ڈپارٹمنٹ کی پولیس جو ہے وہ کس طرح سے ورکنگ کر رہی ہے اور بطور ڈی ایس پی ان کی کیا کیا ذمہ داریاں ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.